बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं आज खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को बहुत मुबारक देना चाहता हूँ। ये जो आपने कदम उठाया है कि आपने सारी पख्तूनख्वा की जो पॉपुलेशन है, जितने भी वहाँ घराने हैं, आपने फ़ैसला किया कि उन सबको आप हेल्थ इंश्योरेंस दे रहे हैं। और हेल्थ इंश्योरेंस आप दे रहे हैं 10 लाख की, हर फैमिली को 10 लाख की हेल्थ इंश्योरेंस दे रहे हैं। मैं तो आपको जितनी भी मुबारक दूँ वो कम है, क्योंकि आपको शायद ख़ुद अंदाज़ा नहीं है कि आपने कितना बड़ा कदम उठाया। जो हमारे में से अल्लाह में ईमान रखते हैं और जो ये ईमान जिनका है कि सब जो भी कामयाबी है वो अल्लाह की तरफ से आती है, इज़्ज़त अल्लाह की तरफ से आती है, लेकिन वो अल्लाह से जब आप चाहते हैं कि वो आपको इज़्ज़त और कामयाबी दे तो इसके लिए मेहनत करनी पड़ती है, अल्लाह को खुश करना पड़ता है। कोई चीज़ अल्लाह को इससे ज़्यादा खुश नहीं करती जब आप अल्लाह की मखलूक की खिदमत करते हैं। और इससे बड़ी कोई खिदमत हो ही नहीं सकती कि जब कोई गरीब घराने के अंदर बीमारी हो और उनके पास पैसा ना हो उसके लिए अपना इलाज करवाने के लिए, और जो सारी रिसर्च एक चीज़ वाज़े कर देती है कि लोगों को गुर्बत से लकीर से नीचे लाने की सबसे बड़ी चीज़ होती है कि एक ख़ानदान में बीमारी हो जाए, और वो जो ख़ानदान है वो सारा पैसा अपना सब कुछ खर्च करता है किसी का इलाज करवाने के लिए, और उनका बजट टूट जाता है। तो वो पैसा जो उन्होंने रखा होता है घर में खाना खिलाने के लिए, बच्चों को पालने के लिए, वो पैसा चला जाता है इलाज के ऊपर। और ये वजह थी कि जब मैंने पहली दफ़ा मुझे इसका सामना करना पड़ा, एक गरीब आदमी कैंसर का मरीज़, तो इस सोच से शौकत खानम का कैंसर हॉस्पिटल बना था। और मैं आपके तजर्बे से अपना बता सकता हूँ कि जिस तरह आज आपने एक मुश्किल वक्त में, जब हमारे पास फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हैं, जब हमारे पास बजटरी कंस्ट्रेंट्स हैं, हमारे पास उतना पैसा नहीं इकट्ठा हुआ जितना हम समझ रहे थे कि होगा, जो हमारे टारगेट्स थे कोविड की वजह से, उसके बावजूद जो आपने ये कदम उठाया, मैं इसलिए आज आपको मुबारक देना चाहता हूँ कि आपको आने वाले दिनों में पता चलेगा कि जब वो आप दुखी इंसानियत की जब आप खिदमत करेंगे, जब वो दुआएं आपको देंगे, तो आपको तब अंदाज़ा होगा कि किस तरह अल्लाह की रहमतें और बरकतें आपके सूबे के ऊपर आएंगी। और मुझे दूसरी खुशी ये है कि ये आपको देख के अब बाकी सारे सूबों के ऊपर प्रेशर पड़ेगा, क्योंकि बाकी सूबे के लोग भी अब चाहेंगे कि देखें अगर पख्तूनख्वा ये कर सकता है तो हमें भी कवरेज चाहिए। और इस प्रेशर के अंदर सबसे पहले तो मैं ख़ुद ज़ोर लगाऊंगा पंजाब के ऊपर कि पंजाब को, क्योंकि हमारी हुकूमत है वहाँ, वो भी सबको ये कवरेज दे। और फिर जो बाकी सूबे हैं जिधर कोalition गवर्नमेंट है, बलूचिस्तान में, उनके ऊपर ज़ोर लगाएंगे और ये ऑटोमेटिकली प्रेशर पड़ जाएगा सिंध की हुकूमत पे और गिलगित बल्तिस्तान पे। वो तो खैर आबादियाँ उनकी थोड़ी हैं, वहाँ ज़्यादा आसान है। तो जो मेन सेंटर्स हैं पंजाब और सिंध के, उनके ऊपर भी अब उनकी पब्लिक डिमांड करेगी कि उनको भी ये फैसिलिटी दी जाए, क्योंकि इससे पहले तो किसी के पास किसी को अंदाज़ा था ही नहीं पाकिस्तान में। और इसका जो और बेनिफिट है, जो तैमूर आपने जिसकी बात की, जो अगला बेनिफिट है, इससे होगा क्या कि हॉस्पिटल्स के अंदर कंपटीशन होगी। जब एक हेल्थ कार्ड किसी के पास होगा और वो जब अपने हेल्थ कार्ड, वो तो जाएगा कि जिधर उसका बेहतर इलाज हो, तो प्रेशर पड़ेगा गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स पे कि वो अपनी परफॉर्मेंस बेहतर करें। और फिर प्राइवेट हॉस्पिटल्स खींचने के लिए उन मरीज़ों को वो भी कोशिश करेंगे कि उनको अच्छी क्वालिटी की उनका इलाज किए। तो ओवरऑल पाकिस्तान में जो हमारा हेल्थ सेक्टर है, ये उसकी भी इम्प्रूवमेंट की ये बुनियाद है। और फिर जो हमने उनको इंसेंटिव्स दिए हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स को, अब पाकिस्तान में हमारी कोशिश ये है कि हर किस्म की जो भी चीज़ इंपोर्ट करना चाहे इक्विपमेंट प्राइवेट हॉस्पिटल्स, हम उनके लिए ड्यूटी फ्री कर दिए ताकि इंसेंटिव हो उनको कि यहाँ पाकिस्तान में हॉस्पिटल्स बनाना। फिर हमने
جو اوقاف کی زمین ہے اور جو ویکیو ٹرسٹ کی زمین جو پڑی ہوئی ہیں، ہم نے ان کو پریفرنس دی ہے کہ وہاں اگر کوئی ہاسپٹل بنانا چاہے تو ان کو کم ریٹ کے اوپر زمین ملے گی، اور اگر کوئی ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز بنانا چاہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کہ ہاسپٹلز یہ دیہاتی علاقوں میں، چھوٹے شہروں میں بھی جائیں گے، یہ نہیں کہ صرف بڑے شہروں میں، کیونکہ جب لوگوں کے پاس ہیلتھ کارڈ ہوگا، کیونکہ پہلے تو بائنگ پاور نہیں تھی، اس لیے وہ اب بڑے شہروں کے اندر پرائیویٹ ہاسپٹل جاتے تھے، اب دیہاتوں کے اندر بھی، چھوٹے شہروں میں بھی ہاسپٹل سیٹ اپ ہوں گے۔ تو ہمارا جو کوشش ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو ہم پرووائڈ کریں ان کو ہیلتھ فیسلٹیز، ہاسپٹلز، انشاءاللہ یہ ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے یہ بھی اس کا بینیفٹ ہو جائے گا۔ اور میں صرف ایک چیز آپ کو ریکویسٹ کروں گا، آپ نے کہا کہ آئی ڈی کارڈ، ٹھیک ہے آئی ڈی کارڈ شروع میں، لیکن آپ کو انسسٹ کرنا چاہیے کہ سب کے پاس ہیلتھ کارڈ ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے پاس پورا ڈیٹا بیس ڈیولپ ہوگا، اور یہ ڈیٹا بیس بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے ایونچولی مانیٹر کرنے کے لیے، کیونکہ اس کے اندر ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو موقع ملے پلفریج کرنے کا، تو جب آپ کے پاس ڈیٹا بیس آ جائے گا اور جب آپ دیکھیں گے تو آپ کے لیے بڑا آسان ہوگا مانیٹر کرنا۔ یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا کمال یہ ہے کہ آپ پھر مانیٹر کر سکیں گے، یہ اتنا زیادہ جو آپ پیسہ خرچ کر رہے ہیں آپ کو مانیٹر کریں گے ہاسپٹلس کیا واقعی سی کر رہے ہیں، کیونکہ ہمیں پتہ ہے امریکہ کے اندر بڑے سکیمز ہوئے تھے یہ ہیلتھ انشورنس کے اوپر۔ جو مجھے سب سے بڑی خوشی ہوئی اس چیز کی وہ یہ کہ ہمارا یہ جو ہمارا خواب ہے پاکستان کی ویژن کے اوپر اترنا، کہ پاکستان کو ایک فلاحی ریاست بنانا، اسلامی فلاحی ریاست، جو اس کا ہماری مشن سٹیٹمنٹ تھی ہمارے ملک کی، ہمارے جو فاؤنڈنگ فادرز نے شروع میں پاکستان ایک مقصد کے لیے بنایا تھا، یہ اس طرف کا اب ہم وہ ڈائریکشن کی طرف ہم جا رہے ہیں، اس راستے کی طرف جا رہے ہیں، اس منزل کی طرف ہمارا سفر ہے۔ یہ جو جب ایک ملک ذمہ داری لیتا ہے اپنے لوگوں کی، اپنے کمزور طبقے کی، وہ ملک ہی سویلائز ملک کہلایا جاتا ہے۔ اب وہ جو آپ نے نقشہ دکھایا تھا دنیا کا، اب صرف چند ملک ہیں بڑے امیر ملک جو اس سویلائزڈ ملکوں کی کیٹیگری میں آتے ہیں، اور مجھے ساری تیسری دنیا یا ڈیولپنگ ورلڈ میں جو ایک صوبہ اس وقت پوری طرح اتر رہا ہے وہ پختونخوا ہے، اور یہ آپ کے لیے بہت بڑی چیز ہے۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہ جب اس طرف سفر شروع ہو جاتا ہے تو پھر یہ اللہ کی برکتیں آتی ہیں اور پھر چیزیں اور ہوتی جاتی ہیں۔ ابھی ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے تو ہم نے یہ کیا، جب مدینہ کی ریاست بنی تو ان کے پاس بھی کوئی پیسہ نہیں تھا، جب انہوں نے ذمہ داری لی اپنے کمزور طبقے کی، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو اس سے کیا چیز ثابت ہوئی کہ کیا جب ایک معاشرہ فیصلہ کر لیتا ہے ایک انسانیت کا نظام پیدا کرنا تو پھر اللہ کی برکتیں آتی ہیں، اور پھر وہی معاشرہ دیکھتے دیکھتے جو کہ برے حالات تھے، 5-6 سال تو وہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی تھی امہ، 2 جنگوں کے اندر احد میں اور خندق میں، تو بڑے مشکل حالات، بڑی مشکلوں خطرے میں تھے، لیکن وہی دیکھتے دیکھتے دنیا کی تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ ایک دیکھتے دیکھتے وہ دنیا کی انہوں نے مشکل سے 15-20 سالوں میں دنیا کی امامت کرنی شروع کی۔ ہمارے لیے اس لیے اللہ ہمیں قرآن میں کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے سیکھو، ان کی زندگی کا، میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ان کے کیریکٹر پہ چلو تو ان سے بڑا عظیم انسان کوئی نہیں آیا۔ اور جو مدینہ کی ریاست تھی وہ انہوں نے ایک ماڈل بنایا تھا، اس کے اوپر جو بھی چلے گا، چاہے مسلمان چلیں گے، چاہے چائنا، وہ اسی راستے پہ چلے اور وہ بھی اپنے لوگوں کو غربت سے نکالے، تو اللہ ان سب ملکوں کو نوازے گا، ان سب کو عزت دے گا اور ان کو عظمت دے گا۔ میں محمود خان آپ کو، آپ کی پوری کیبنٹ کو، گورنمنٹ کو پھر سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ پرویز خٹک آپ کو میں اس لیے آج خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آپ نے شروعات کی تھی ہیلتھ کارڈ میں، جب کبھی پاکستان میں کسی نے بھی نہیں کی تھی، تو پہلی دفعہ ہیلتھ انشورنس جب آپ چیف منسٹر تھے آپ نے شروعات کی تھی۔ شکریہ۔